अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, ये अलशफ़ा होम्योपैथिक यूट्यूब चैनल है। इसमें यहाँ रोज़ाना एक या दो अद्वियात डिस्कस होती हैं। होम्योपैथिक तरीके इलाज बताया जाता है। बीमारी के साथ उसकी अलामत बताई जाती हैं ताकि दवाई ढूंढने में आसानी हो। आज का नंबर है 67। आज हम अल्लाह के फजल से कॉन्स्टिपेशन, कब्ज़ के बारे में आपको बताएंगे कि कब्ज़ में क्या करना चाहिए। कब्ज़ चूँकि बहुत सी बीमारियों की जड़ है, इसको बहुत ख्याल रखना चाहिए। कब्ज़ नहीं होने देना चाहिए। आम तौर पर अगर आपको कब्ज़ हो तो नीम गर्म पानी 2 गिलास पीकर 2 घंटे वेट करें तो आपका मैदा जो है वो काफ़ी कुछ हज़म कर लेगा और उसके बाद हल्की फुल्की ग़िज़ा खाएं। इंशाअल्लाह इससे भी कब्ज़ आपकी दूर हो जाएगी। अगर दवाई का सहारा लेना है तो नक्सवामी का इसकी पहली दवाई है। ये उन लोगों की है जो बैठे रहने के आदी हैं या शराब नोशी या सिगरेट नोशी करते हैं और मिजाज जो है वो चिड़चिड़ा हो जाता है। यही इसकी मरकज़ी अलामत हैं। अगर ये अलामत हैं और नामुकम्मल हाजत होती है, यानी कि बार बार पेट में मामूली सा वट पड़ता है, महसूस होता है कि टॉयलेट आती है फिर नहीं आती, ऐसी सूरत में आप नक्सवामी का दें। अगर वट पड़ता हो और साथ सहाल भी हों फिर भी ये दवाई काम करती है। असहाल और अद्वियात ज़्यादा ऐसी दवाइयाँ जिनसे असहाल हैं वो खाने से भी इस किस्म की तकलीफ़ हो जाती हैं। दूसरी इसकी दवाई है सल्फ़र। इसकी मेन अलामत होती है जलन और गर्मी लगना। अगर आपको गर्मी लगती है, हाथ पाँव में जलन है, तो फिर ये सल्फ़र आपकी दवाई होगी और सुबह के वक़्त जो है बीमारी में इजाफ़ा हो जाता है। इसके अलावा हाथ पाँव और सर की चोटी में जलन। इसके अलावा अगर आप किसी भी मरीज़ का इलाज शुरू करना चाहें, पहले उसको सल्फ़र अगर दे लें 200 की 1-2 खुराकें तो फिर ज़्यादा बेहतर रहेगा और अलामत साफ़ होकर आपके सामने आ जाएगी। कब्ज़ की तीसरी दवाई है ओपियम। ओपियम में पखाना की ख्वाहिश ही नहीं होती। उसमें ऐसे दर्द वगैरह भी नहीं महसूस होता। इस तरह आंतें मफलूज सी हो जाती हैं और दिमाग भी मफलूज होया रहता है, यानी नींद आती रहती है। मरीज़ को नींद बहुत आती है तो मरीज़ हर वक्त गनूदगी की हालत में होता है। ऐसी हालत में आप ओपियम का इस्तेमाल करें। अगर कभी ऐसे मरीज़ को टॉयलेट आ भी जाए तो थोड़ी सी स्याह रंग की आती है, फिर वो उसकी वैसी हालत हो जाती है। तो ये है ओपियम। फिर बड़ी दवाई है ब्रायोनिया। ब्रायोनिया में प्यास बहुत लगती है और खुश्की ख़त्म नहीं होती। सिर से लेकर पाँव तक खुश्की होती है। तो इसको नक्स वामिका के साथ बदल बदल कर देने से बहुत सी अक़साम की
قبض جو ہے وہ دور ہو جاتی ہے۔ پھر اس کی ہے برایونیا میں جو سٹول ہوتا ہے وہ بھی خشک ہوتا ہے، سخت ہوتا ہے، رنگت اس کی ایسی ہوتی ہے جیسے سیاہ رنگ کا، اور مریض چڑچڑا ہوتا ہے۔ پھر دوائی ہے ایلومینا۔ ایلومینا عموماً بچوں کی قبض کے لیے استعمال ہوتی ہے۔ ایلومینا میں مریض وہ ہوتے ہیں جو چاک، کولا، مٹی کھانے کے عادی ہوتے ہیں۔ تو ایسی حالت میں اگر ایسا بچہ جس کو چاک، کولا بھی یا کاغذ کھانے کی عادت ہو اور اس کو قبض ہو تو ایلومینا اس کے لیے بہت اچھی دوائی ہے، اور یہ عادت بھی اس کی چھوٹ جاتی ہے۔ پھر اس کے علاوہ ہے گریفائٹس۔ گریفائٹس موٹے لوگوں کی قبض کی دوائی ہے، جو پلپلا جسم رکھتے ہوں اور ان کی قبض، پیٹ بڑا ہو، قبض ایسی ہوتی ہے کہ جب ان کو پخانہ آتا ہے تو وہ آپس میں جڑا ہوتا ہے بلغم کے ساتھ، لیسدار بلغم کے ساتھ وہ جڑا ہوتا ہے، اور درد ہوتا ہے جب بلغمی جو ہے جھلیوں کے ساتھ اس کا پخانہ جڑا ہوتا ہے اور سخت ہوتا ہے۔ ایسی حالت میں گریفائٹس جو ہے ان لوگوں کی دوائی ہے۔ پھر دوائی ہے پلاٹینا۔ پلاٹینا یہ مسافروں کی دوائی ہے، جو سفر میں رہتے ہیں ان کو قبض رہتی ہے اور ان کو ایسا احساس ہوتا ہے جیسے پیٹ جیسے پخانہ اندر جم گیا ہے، لئی کی طرح چپک جاتا ہے۔ تو ایسی قبض کے لیے پلاٹینا دوائی ہے۔ پھر اس کے علاوہ ہے سلیشیا دوائی۔ سلیشیا بچوں کی قبض کے لیے بھی ٹھیک ہے، اور اس کو حیادار پخانہ کہتے ہیں۔ وہ اس طرح کے پخانہ سخت ہوتا ہے، جب آتا ہے تو مریض زور لگاتا ہے، پھر وہ باہر خارج نہیں کر سکتا، پھر واپس چلا جاتا ہے۔ تو ایسے بچوں میں یہ کیفیت ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ وریٹرم البم ایک دوائی ہے، یہ بھی انتڑیاں اوپیم اور برایونیا کی مانند انتڑیاں مفلوج ہوتی ہیں، کھل کر پخانہ نہیں آتا، اور جب پخانہ کافی جمع ہو جاتا ہے تو مریض زور لگاتا ہے، زور لگانے سے ماتھے پر پسینہ بھی آ جاتا ہے اور وہ مریض تھکا ہو جاتا ہے، اتنا زور لگاتا ہے۔ ایسے مریضوں کے لیے وریٹرم البم جو ہے وہ دوائی ہے۔ تو یہ ہے موٹی موٹی ادویات قبض کے لیے، اور اس کے لیے آپ قبض والے لوگوں کے لیے خود ان کو اپنا ٹائم مقرر کرنا چاہیے کہ جب بھوک لگے تو کھانا کھائیں، تھوڑا کھانا کھائیں، بھوک ابھی ہو تو چھوڑ دیں، پانی کھانے سے پہلے زیادہ پئیں، کھانے کے بعد پانی کم پئیں، 3 گھنٹے کے بعد پانی رج کے پئیں۔ تو اس طرح آپ کی معدہ جو ہے وہ آہستہ آہستہ سیٹ ہو جائے گا۔ کھانے سے پہلے پانی پینا بہتر ہے، کھانے کے بعد پانی نہ ہونے کے برابر پینا بہتر ہے، اور 3 گھنٹے کے بعد جتنا مرضی رج کے پانی پئیں، یہ آپ کی قبض کو دور کرنے کے لیے بہتر رہے گا۔ تو اس پر آپ عمل کریں۔ صبح کے ٹائم خالی پیٹ اگر آپ 2 گلاس نیم گرم پانی پی لیں، اگر آپ اس میں
नींबू लेमू डालना चाहें वो भी डाल सकते हैं, शहद डालना चाहें शहद डाल सकते हैं, खाली पीना चाहें तो खाली। बहरहाल खाली पेट 2 गिलास पानी पीकर 2 घंटे के बाद नाश्ता करें तो अमूमन आपकी कब्ज़ ठीक हो जाएगी। तो अपनी सेहत का ख्याल रखें, और अगर आपको किसी दवाई की ज़रूरत है तो अल शिफा होम्योपैथिक सेंटर लिख कर आप यूट्यूब से हमारा चैनल निकाल कर इससे अपनी जो ज़रूरत है उसकी अद्विया तलाश कर सकते हैं। तो अल्लाह ताला आप सबको सेहतमंद रखे और अपना ख्याल रखें। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।